सेक्स एजुकेशन जिनसी तालीम क्या है? जिनसी तालीम दो मुख्तलिफ जेंडर्स के रिलेशन, प्राइवेट पार्ट्स जो अज़ाए मखसूसा होते हैं उनको डिस्कस करना, उनके बारे में मालूमात और उनके बारे में बात करना, ये एक आम सी सादा सी, मैं ऐसे समझूं कि आपको आम फहम बात है कि जिनसी तालीम हम आम तौर पर इसे कहते हैं। अब बच्चों के हवाले से हमारे यहाँ बड़ा एक अलमिया कह लें कि ना तो वालिदैन और ना ही असातिज़ा और ना ही हमारे माशरे में जो बड़े हैं, जिनको जो स्टेक होल्डर्स हैं और मेन स्टेक होल्डर्स फादर, मदर और टीचर, ये बच्चों से बात नहीं करते। अब अनलकीली जब मेन स्टेक होल्डर्स, जो मेन लोग हैं जिन्हें बच्चों से बात करनी चाहिए, जिनके साथ बच्चे बात करके कंफर्ट फील करते हैं, रिलैक्स फील करते हैं, वो अगर बात नहीं करेंगे तो मेरे ख्याल में ये जो एक एरिया है और बहुत इम्पॉर्टेंट एरिया है सेक्स एजुकेशन का, जिनसी तालीम का, वो बच्चों के अंदर बहुत बड़ी डेफिशिएंसी रह जाएगी। तो मैंने आज सोचा कि इस टॉपिक पे बात की जाए। अब होता ये है कि आप डेवलप्ड कंट्रीज को देखें, यूरोप को देखें, यूएसए को देखें, कनाडा और ऑस्ट्रेलिया, बहुत अच्छे अच्छे कंट्रीज में जब बच्चा क्लास 2 में पहुंचता है तो उससे के साथ पेरेंट्स सेक्स एजुकेशन को डिस्कस करते हैं, उसे सेक्स के हवाले से एजुकेट करते हैं। स्कूल्स में भी, घरों पे भी उनकी काउंसलिंग की जाती है और ये सिलसिला चलता है ऑलमोस्ट ग्रेड 12 तक, यानी कि पाकिस्तान में इंटरमीडिएट लेवल तक, मैट्रिक के बाद भी 2 साल तक, ताकि उन्हें प्रॉपर एजुकेट किया जाए। अब क्लास 2 का बच्चा यानी कि 5 या 6 इयर्स ओल्ड जो हमारा बच्चा है, उसके साथ हम सेक्स एजुकेशन के हवाले से क्या डिस्कस कर सकते हैं? उस बच्चे के साथ, चाहे वो बेटा है या बेटी है, उसके साथ हमने बीइंग फादर और मदर ये डिस्कस करना है, उसको समझाना है, सिखाना है, एजुकेट करना है कि बेटा ये आपके प्राइवेट बॉडी पार्ट्स हैं, इनको आपने किसी को टच नहीं करने देना, और ना सिर्फ किसी को बल्कि खुद भी आपने इन एरियाज को किस तरह प्रॉपर साफ रखना है और इस एरियाज को किस तरह आपने प्रॉपर कवर करना है। ये हमने क्लास 2 के लेवल के बच्चे को, 1 के लेवल के बच्चे को, 5 to 6 ईयर ओल्ड बच्चे को हमने एजुकेट करना शुरू करना है स्टेप बाय स्टेप। और उसके बाद एक स्टेप आता है जब बच्चे थोड़े बड़े हो जाते हैं। अब जो लड़के हैं, बॉयज हैं, जब वो इतने बड़े हो जाएं कि बीइंग मुस्लिम, हमें मेरे ख्याल में फादर होने के नाते बेटों को और मदर होने के नाते बेटियों को एजुकेट होना है, करना है, उनको तालीम देनी है कि बेटा जब आप एक बलूगत की एज को पहुंचने वाले होते हैं, या इस्लाम हमें ज़ीरे नाफ बाल साफ करने का दर्ज देता है, क्योंकि इस्लाम में सफाई पे इतना जोर दिया गया है कि सफाई निस्फ ईमान है। अब बच्चे जब ग्रोइंग एज में बलूगत की तरफ जाते हैं, उन्हें कोई नहीं बताता। अनलकीली मैंने बहुत स्टडी किया है, मोर देन 70% बच्चों को फादर्स नहीं बताते, टीचर्स नहीं बताते। मेरे ख्याल में ये की रिस्पॉन्सिबिलिटी है फादर और मदर की कि उन्हें सिखाया जाए, उन्हें बताया जाए और फर्स्ट टाइम, सेकंड टाइम उन्हें प्रैक्टिकली करके दिखाया जाए बगैर किसी शर्म के। छोटे होते हैं बच्चे, उनको यूज ऑफ रेजर अच्छे वाला, अच्छी क्वालिटी का रेजर लेके दिया जाए कि ताकि वो प्रॉपर उसे यूज करना भी सिखाएं। और इसी तरह मदर्स बच्चियों को उनकी जब वो बलूगत की एज को जाने लगती हैं, उससे थोड़ा पहले उनकी मेंटली काउंसलिंग करें, उनको बताएं कि बेटा आपके अंदर कोई फिजिकल चेंज आने वाला है, और स्टेप बाय स्टेप, ताकि अचानक उनके लिए कुछ नया ना हो
اور ان کو ان کے ڈیز کے حوالے سے گائیڈ کریں اور ان کی جو ریکوائرمنٹس ہوتی ہیں ان ڈیز کی وہ ان بچیوں کو بتایا جائے تاکہ وہ مینٹلی بھی پریپیئر رہیں اور فزیکلی بھی پریپیئر رہیں تاکہ ان کے لیے کچھ ٹینشن والی بات نہ ہو. کہیں وہ مارکیٹ میں ہیں, کہیں اگر وہ اسکول میں ہیں, کسی بھی جگہ پہ ہیں تو انہیں پتا ہو کہ اس طرح کا کوئی چینج ہمارے ساتھ اچانک ہو سکتا ہے. تو بینگ پیرنٹس ہمیں اپنے بچوں کی ہر اینگل پہ کاؤنسلنگ بھی کرنی ہے اور انہیں ایجوکیٹ بھی کرنا ہے. تو یہ ایک مخصوص ایریا تھا جو میں سمجھتا ہوں کہ بہت زیادہ ایک ڈیفیشنسی تھی اور بہت گیپ تھا جس کے بارے میں نہ تو پیرنٹس ایڈریس کرتے ہیں نہ ہی ہمارے ہاں پاکستان جیسے کنٹری میں ایک المیہ کہہ لیں, افسوسناک صورتحال کہہ لیں, اس کو شرم کی اس میں ڈال کے یا اس کو ایسے سمجھنے کہ ایک کور ڈال کے اس کے اوپر کہ اس پہ بات نہیں کی جاتی, جبکہ اسلام میں ایسا کچھ نہیں ہے. اسلام اسٹریٹ فارورڈ آپ کو اس بارے میں بات کرنے پہ کبھی منع نہیں کرتا اور بچوں کو یہ بھی گائیڈ کریں جب وہ بڑے ہو رہے ہوتے ہیں, گرو ہو رہے ہوتے ہیں, گروئنگ ایج میں ہوتے ہیں کہ اپوزٹ سیکس کے حوالے سے بھی تھوڑا سا انہیں پراپرلی گائیڈ کیا جائے تاکہ ٹیچنگز آف اسلام کے انڈر کہ انہیں اسلامی تعلیمات کے مطابق جو اپوزٹ سیکس ہے یا اپوزٹ جینڈر ہے اس کے ساتھ آپ نے کیسے ڈیل کرنا ہے. تو اس سے اوپر ایک ہے ایڈلٹ سیکس ایجوکیشن, اس کو میں انشاءاللہ اپنی کسی نیکسٹ ویڈیو میں ڈسکس کروں گا. لیکن آج تک کی ویڈیو کے لیے بچوں کی جو سیکسل ایجوکیشن ہے, سیکس ایجوکیشن ہے, اس کے حوالے سے جو میں نے ایریا بتایا ہے میرے خیال میں والدین کو میری بات سمجھ آ گئی ہوگی. اور میرے خیال میں یہ ٹاپک ایسا ہے کہ بغیر کسی شائنس کے, بغیر کسی ایسی ہیزیٹیشن کے, ہچکچاہٹ کے, بچوں کے ساتھ اچھے موڈ کے ساتھ اچھے ماحول میں اچھے طریقے سے کھل کے ڈسکس کریں. ان کو یہ نہیں ہونا چاہیے کہ کوئی اور انہیں بتائے. پلیز فار گاڈ سیک اس سے پہلے کوئی ان کے ساتھ اور ڈسکس کرے. ہمیں خود بینگ پیرنٹس خود بچوں کو ایجوکیٹ کرنا ہے. کیوں کہ ہم اپنے بچوں کی سائیکی سمجھتے ہیں, ہم اپنے بچوں کی نفسیات سمجھتے ہیں, ہم اپنے بچوں کا ویک ایریا سمجھتے ہیں اور ان کو یہ چیزیں پرووائڈ بھی کریں جو ان کی بیسک ریکوائرمنٹس ہیں. اس حوالے سے جو بچوں کے اندر سیکسول چینجز آتی ہیں تو یہ ساری چیزیں بچوں کو پرووائڈ بھی کریں اور ان کی ایزی ایکسیس میں دیں. امید کرتا ہوں کہ یہ جو ہم نے چیزیں آج ڈسکس کی ہیں یہ ہمارے لیے, ہماری سوسائٹی کے لیے, ہماری فیملی لائف کے لیے, ہمارے لائف سٹائل میں ہم سب کے کام آئیں گی. مجھے ڈھیر ساری دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.